شما که احتجاج و جمهوری طریقه ریکارد کنه میডিয়ায় তাহা میشه که شما شما ریکوست همشه شما ختم میکنه हमने तन तो मरकजी संगठन ना मिसाल नसीबाबाद वाले चीज सब खत्म होता जो मुश्किल खत्म नसीबाबाद वाले खत्म होता ना कुछ तकसिया मुश्किल नहीं ना होता नसीबाबाद टेक्चर नहीं के रास्ता आय कुछ शायद गुना अमी गप बुतल ना हमें देखा जी सर। अपना हमें मरकजी संगठन के खाना पे चलो ना شما گواهی کالیفیکیشن تایی مثلا رابطه تایی که دبوده شما جمهوری و شما که شما ठीक है احتجاجی सर ریکارड करते ठीक हैं احتجاجی ریکارड करते हैं जब मतलब मीडिया तक तरीका कार و हमेशा ना ये شما بو احتجاج شما मतलब ریکارड بو मीडिया طبيعات نو मतलब شکل رمضان ام بی हम شما وقت بسوچي हम के بزم जी तने कुछ संगठन आलो ना तमाम नोशके शुमारवाल का नोशके भी खत्म नुस्खे मरवाल नुस्खे मतलब नोशके में पार्टी वगैरह तो कब कर खत्म जाओ सर शमे पार्टी वाला ना इंसान मा आज चीज़ ना कुछ तो तने कुछ ना गप हमें देयो ना तो कुछ मिला के खत्म तो कुछ मिला हमें तमे से कुछ खत्म मम्मा मरकजी संगठन अमी شما وقت عليه وقت نسيباباد ختم بود منون आल गित्ता هذا شت داون هستی احتجاج ختم بود احتجاج ختم वो रोड मतलब बोला के रोडे बोला के ختم احتجاج रिकॉर्ड करना था पर अपदाम निंदा ग्रुप से हम खत्म करते सेकंड टाइम वापस खाएंगे ना फिलहाल मतलब ختم है ना बस सेकंड टाइम मतलब की बार लाया मल मालूम तो नहीं अम्मा बस नष्टा हम मरकज संगठन ना कुछ हमारा شما ختم تکنه مکنه ما که سری من گوشتم که ما توی مرکز संगठन पायबंद आठ चिकित्सा हम मामा चिकन तने तुमने مرکز संगठन ना उसको कुछ चीज़ पार है तो नाम हम कुछ مرکز संगठन जो चिकन है नसीबाबाद मतलब تعالى डायरेक्शन रास्ता चलते हैं की तरफ सेंट्रल की ऑर्गेनाइजर रास्ता كان اسمها عليه वाले की सही मालिक